जी, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून। आप लोग जहाँ भी हैं, आपका बहुत शुक्रिया, नवाज़िश, मेहरबानी। जी, कुलदीप कौर साहिबा, बहुत ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੀਆਂ ਚੰਗੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਰੱਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਔਰ ਸਿਹਤਮੰਦ ਰੱਖੇ, ਰਾਜ਼ੀ ਰੱਖੇ। जी, एक और साहिबा, हेलो, तुसी ते बहुत आपने तो बहुत ज़्यादा थैंक यू कर दिया मेरा। थैंक यू वेरी मच। प्रोग्राम शुरू होने से पहले ही मुझे आपका ये मैसेज, आपका, कुलदीप साहिबा का, जसमिंदर साहिबा का, समीना साहिबा का, आप सबका मुझे मैसेज मिल गया है। तो जैसे मैंने कहा है ना कि जब प्रोग्राम शुरू होने से पहले मुझे जो मैसेज मिलते हैं ना, वो मेरे लिए ऑक्सीजन का काम करते हैं। मैं एनर्जाइज हो जाता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि कुछ लोग मेरे प्रोग्राम का इंतज़ार कर रहे होते हैं, उनको मज़ा आता है। ये जो हम एक हर हफ्ते एक छोटी सी गेट टुगेदर समझ ले करते हैं, मिल के बातें करते हैं, आप मुझसे बातें करते हैं, मैं आपसे बातें करता हूँ। तो जब आप लोगों के ये मैसेज मुझे मिलते हैं तो मुझे ऐसे लगता है कि जैसे मैं एंजॉय कर रहा होता हूँ आप लोगों के साथ बातें करते हुए, तो आप लोगों को भी मज़ा आ रहा होता है, आप लोग भी एंजॉय कर रहे होते हैं। तो बहुत मेहरबानी है आपकी। जी, जसविंदर साहिबा, सत श्री अकाल, थैंक यू वेरी मच। अच्छा, आपने जसविंदर साहिबा रोज ऑटो ऑयल का पूछा है। मैं पहले हेलो है कर लूँ सबके साथ, तो आपको ये ज़रूर बताता हूँ। समीना साहिबा, वालेकुम सलाम। सही साहब, जनाब, आपको भी इस्लाम, थैंक यू जी। मंजूर साहिबा, सत श्री अकाल, थैंक यू। अच्छा जी, भुपिंदर साहब, थैंक यू, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਹੈਲੋ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ थैंक यू। राजविंदर कौर साहिबा, सत श्री अकाल, थैंक यू। हाँ जी, तो लोग तो मुझे अब नज़र आने शुरू हो गए हैं। तो मुझे इस वक्त तो लोग यानी नज़र आ रहे हैं ज़्यादा, लेकिन आपने लाइक में कंजूसी कर रहे हैं आप लोग। जल्दी जल्दी जो है ना, हार्ट वाला लाइक दें और शेयर करते जाएं इस प्रोग्राम को, ठीक है ना। देखें, मैंने ये चीज़ पहले भी कई दफ़ा आप लोगों से बताई है कि मैंने ये जंग जो है, ये जो 8-10 साल पहले शुरू की थी, एक बहुत बड़े माफिया के खिलाफ, इस मेडिकल माफिया के खिलाफ ये मैंने जंग शुरू की थी। इसमें मैंने बहुत ज्यादा नुकसान किया है, बहुत ज्यादा पर्सनल लॉसेस किए हैं, समझ गए ना। कभी बताऊंगा आप लोगों को। 6.5 महीने यूरोप की सबसे खतरनाक तरीन और बदतरीन जेल में मुझे टॉर्चर किया गया। मेरा क्या कसूर था? और एंड में कोर्ट ने हाथ जोड़े और कहा जी, पुलिस कहती है कि जी हमने गलत केस बनाए थे, तो हम केस वापस लेते हैं, ठीक है। क्या था कि मुझे सबक सिखाना था, मेरा मुंह बंद करना था। और उस चले, वो तो मैंने अपनी जात पे बर्दाश्त किया ना, जो कुछ मेरे साथ हुआ वहां पे। जिस तरह मुझे 23 घंटे एक छोटे से सेल में बंद रखा जाता था, ठीक है ना। और मैं मुस्लिम हूं और हम लोग सूअर नहीं खाते हैं। मुझे 24 घंटे भूखा रखा जाता था और मुझे इंटेंशनली सूअर का गोश्त पका के दिया जाता था कि ये इसको जब ये भूख से मरने वाला होगा तो तब खाएगा, ठीक है ना। और मुझे जो पानी पीने के लिए दिया जाता था, उस पानी से तो मैं हाथ भी नहीं धोना पसंद करूंगा, मैं पीना तो बहुत बड़ी बात है। तो बहरहाल गुजर गया वो वक्त। लेकिन उस टाइम के दौरान जो मेरा फैमिली लॉस हुआ है, वो तो मैं नहीं वापस ला सकता ना। तो कभी बताऊंगा आपको। तो आप लोग भी दिल बड़ा करें, मेरे साथ इस जंग में शामिल हो। और मैं आप लोगों से कुछ भी और नहीं मांगता हूं, क्योंकि ये मुझे पता है ये मेरी जंग है। ये ड्यूटी मुझे खुदा ने दी है, मेरे रब ने दी है, और मैंने ये पूरी करनी है, ठीक है ना।
تو آپ لوگ اتنا کیا کریں کہ اس پروگرام کو شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں، سپریڈ کیا کریں. جی امرجیت صاحبہ، جی خان بلوچ، اچھا آپ فرزانہ ہے، اچھا آپ نے اپنا نام خان بلوچ رکھا ہوا ہے، ویری گڈ، میں بھی بلوچ ہوں. اچھا جی قسم بوری صاحبہ تو بھی ہیلو جی. رانی صاحبہ اچھا کتنے ہو تسی رانی صاحبہ اے ہو جی. جے بی صاحب کتنے نے؟ اچھا جے بی صاحب دا ہی لکھ دیتا سی. ایک اور صاحبہ اچھا روبینہ صاحبہ وعلیکم السلام. کلدیپ صاحب کلدیپ نہیں پروندر کور صاحبہ جی فرام برمنگم، ست سری اکال تانوں بھی. کلدیپ صاحبہ ہیلو تانوں بھی. صحیح صاحب جی بالکل. میں تو کسی سے اور صحیح صاحب یہ نہیں مانگتا، نہ میرا کسی سے گلا. میرا تو ان پولیس آفیسر سے بھی کوئی گلا نہیں ہے جو مجھ پہ ٹارچر کرتے تھے، میرا مذاق اڑاتے تھے، ٹھیک ہے نا، مجھے ہیوملیٹ کرتے تھے. آپ یہ دیکھ لیں کہ شدید ترین سردی کے موسم میں جب ویلنسیا میں برف باری بھی ہوئی تھی، اس وقت مجھے ایک پتلی سی چادر دی جاتی تھی پہننے کے لیے. تو بہرحال لمبی سٹوری ہے، کبھی بتاؤں گا آپ کو. چلیں جی اچھا جی جسوندر صاحبہ بالکل تھینک یو. اچھا جی گلدیپ بولا صاحب تو بھی ہیلو. عثمان صاحب جی وعلیکم السلام. پروندر صاحب اچھا پروندر صاحبہ تسی برمنگم چو جی بالکل. فرزانہ صاحبہ تھینک یو. عظما صاحبہ اچھا آپ یہ نہیں لگ رہی ہیں آپ عظما صاحبہ. وعلیکم السلام جی. تصور صاحب جی تھینک یو. اچھا جی آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ آرتھرائٹس ہے، ٹھیک ہے، جوائنٹ پین ہے. بیسیکلی تو یہ ٹاپک ہونا چاہیے تھا ان لوگوں کے لیے جو 80 سال یا اس سے اوپر کے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کیونکہ آج سے 40 سال پہلے 50 سال پہلے تو یہ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا کہ جوڑوں کا درد جو ہے یہ نوجوانوں کا 40 سال سے نیچے کے 50 سال سے نیچے کے لوگوں کا بھی پرابلم ہو سکتا ہے. لیکن آج سچویشن یہ ہے کہ وہ میں ٹی وی شو کرتا ہوتا ہوں لندن میں، تو میرے جو کو ہوسٹ ہیں ینگ مین ہیں، آپ لوگوں سے بلکہ میری ریکویسٹ ہے کہ وہ شو دیکھا کریں. جو بھی آپ لوگ یو کے میں، بلکہ وہ جو ٹی وی ہے ان کی ٹرانسمیشن پورے پاکستان میں جاتی ہے، تو وہ بڑے انفارمیٹیو 1 گھنٹے کا ہمارا شو ہوتا ہے، بڑا بہت ہی، کیونکہ اس میں وہ مجھے بڑے چیلنجنگ کویسچن کرتے ہیں. میں نے ان کو فریڈم دیا ہوا ہے، ورنہ ہوتا یہ ہے کہ عام طور پہ فکس میچ ہوتے ہیں. جب بھی ٹی وی شو ہوتے ہیں تو ان میں جو کو ہوسٹ ہوتا ہے وہ کہتا ہے جی مجھے آپ لسٹ دے دیں میں آپ سے کیا کیا کویسچن پوچھوں. تو میں نے جب پہلے دن کاظم صاحب سے میری بات ہوئی تو مجھے انہوں نے کہا جی ڈاکٹر صاحب مجھے لسٹ دے دیں میں نے آپ سے کیا کویسچن کرنے ہیں. تو میں نے انہیں کہا کہ آپ کو مکمل طور پہ فریڈم ہے، بلکہ آپ جتنے مجھے آپ کوشش کریں کہ پروگرام میں مجھے پھنسائیں، آپ اس طرح کے کویسچن پوچھیں ٹرکی کہ میں پھنس جاؤں. تو بہرحال وہ پھر بڑے مزے کے کویسچن پوچھتے ہیں، تو وہ دیکھا کریں شو. ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ اس پروگرام کو ہم پوسٹ کر دیا کریں فیس بک پہ بھی. تو وہ کاظم صاحب ینگ مین ہے، تو مجھے انہوں نے بتایا کہ جی مجھ سے تو نیچے نہیں بیٹھا جاتا ہے، میرے گھٹنوں میں شدید درد ہوتا ہے، جو نی جوائنٹ ہیں ان میں پین ہوتا ہے. تو ان کی تو ایج ابھی 40 بھی نہیں ہوگی. تو بدقسمتی سے جوائنٹ پین کا پرابلم جو ہے یہ اب مزید سے مزید نیچے آتا جا رہا ہے ایج وائز، یہ نوجوانوں کو ہوتا جا رہا ہے. آج میں ویسے تو آرتھرائٹس کی 3 قسمیں ہیں، موٹی قسمیں. ایک ہے رومٹائڈ آرتھرائٹس. جو رومٹائڈ آرتھرائٹس ہے وہ بیسیکلی وہ سٹارٹ ہوتا ہے، کہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے؟ وہ سٹارٹ ہوتا ہے یہاں سے، یہ جو جوڑ ہے، اور وہ موسٹلی عورتوں کا پرابلم ہے، فیمیل ریلیٹڈ ایشو ہے، اور وہ 30 سال کی عمر کے بعد شروع ہوتا ہے. اور آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے بعض عورتیں جن کے ہاتھ یوں ہو جاتے ہیں، ٹیڑھے ہو جاتے ہیں، اس میں ہاتھ پاؤں ٹیڑھے ہو جاتے ہیں، وہ ہارمون سے ریلیٹڈ ہے.
اور امیون سسٹم سے ریلیٹڈ ہے. اس پہ ضرور بات کریں گے انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں. آج میرا پرائمریلی فوکس جو ہے وہ ہے جو آسٹیو آرتھرائٹس جس کو کہتے ہیں, جو بڑے جوڑوں کا درد ہے, جو ہمارے نی جوائنٹ میں ہوتا ہے, جو ہمارے ہپ جوائنٹ میں ہوتا ہے, جو ہمارے شولڈرز میں ہوتا ہے, جو ہمارے اینکلز میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس کے بارے میں کچھ چیزیں آپ سے شیئر کروں گا کہ اس مصیبت سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں, اس کی کیا سمپٹمز ہیں اور کیا وجوہات ہیں, اس کی کیوں ہوتا ہے, یہ پہلے کیوں نہیں ہوتا تھا, اب کیوں ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. اور اس میں ہم غلطی کہاں سے کرتے ہیں. جی چلیں کچھ سلام دعا کر لیتے ہیں, کچھ نئے لوگ ہیں. چیتن صاحبہ ناروے تو, جی تھینک یو ویری مچ, ساڈے ریگولر لسنر ہو. اچھا جی جسوندر صاحبہ, ہاں آپ ریگولر سنتی ہیں, تو آپ تو میری بہن ہے نا, آپ نے کہاں مس کرنا ہے, اپنے بھائی کو دیکھنے کے لیے ضرور دیکھتی ہوں گی آپ پروگرام. جی بینو صاحبہ, اچھا آپ لوگ اگر مائنڈ نہ کریں تو لکھ دیا کہ آپ کہاں سے. جی کلدیپ صاحب تھینک یو ویری مچ. بالکل فتح جڑی ہے نا وہ ساڑھے سونے رب دی ہوئے گی, بالکل صحیح ہے. جی سریندر صاحب تھینک یو. اچھا جی پنجاب تو گل کر رہے ہو کلدیپ صاحب, تھینک یو ویری مچ, بہت مہربانی. جی چیتن صاحبہ ویری گڈ ٹاپک. جی ٹھیک ہے. اچھا عثمان صاحب سے بھی میں, ہاں جی دیکھیں یہ تو کہانی بعد میں شروع ہوتی ہے عثمان صاحب, کہ ہائی انفلیمیشن ڈیو ٹو بیڈ ڈائٹ, اسٹریس, ٹیکنگ فارماسیوٹیکل ڈرگز, فیو ریزن فار آرتھرائٹس. یہ کہانی بعد میں شروع ہوتی ہے, اس سے پہلے کچھ کہانیاں شروع ہوتی ہیں. مثلا کیا کہانی شروع ہوتی ہے, آپ کو میں سب سے جو میں نے آبزرو کیا ہے اوور دی پیریڈ آف ٹائم, کہ جو سب سے بڑی ریزن جس کی وجہ سے ہمیں یہ جو نی کا گھٹنوں کا درد ہے اور ہپ جوائنٹ کا پرابلم ہے, یا جو ہمارے اینکلز میں انفلیمیشن یا سویلنگ ہو جاتی ہے, اس میں جو سب سے بڑا ایشو, دو ایشو ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں بیڈ ڈائٹ آ جاتی ہے, بالکل ٹھیک ہے. دوسرا ایشو جو اس میں ہے نا وہ ہے ہمارا لائف سٹائل ریلیٹڈ. اب آپ نے بہت سے پروگرام دیکھے ہوں گے کہ لوگ کہتے ہیں جی یہ بیماری بھی لائف سٹائل سے ہو گئی ہے, یہ بیماری بھی, آگے ایکسپلین نہیں کیا جاتا کہ ان کی اس سے مراد کیا ہے, کیا مطلب ہے. لائف سٹائل ریلیٹڈ ہے تو کون سی چینجز جو لائف سٹائل میں ہوئی ہیں جس کی وجہ سے پرابلم آئی ہے. تو اب میں آپ کو سمجھاتا ہوں. دیکھیں ہمارا جو جسم ہے, یہ بات میں پہلے بھی کافی دفعہ کر چکا ہوں, پھر آپ کو ریپیٹ کرتا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے یہ بات. ہماری باڈی جو ہے نا وہ ایک تھمب رول پہ کام کرتی ہے, اور وہ تھمب رول کیا ہے, وہ تھمب رول یہ ہے کہ یوز اٹ اور لوز اٹ. ٹھیک ہے, پھر ریپیٹ کرتا ہوں, یوز اٹ اور لوز اٹ. کہ آپ اپنی جب ہم اپنی باڈی کو استعمال کرتے ہیں وہ اسٹرانگ رہتی ہے, وہ اپنے آپ کو مینٹین رکھتی ہے, وہ اپنے آپ کو یعنی یہ سمجھ لیں کہ اپ ٹو ڈیٹ رکھتی ہے. لیکن جب ہم باڈی کے کسی پارٹ کو یوز کرنا بند کر دیتے ہیں, اس سے کام لینا بند کر دیتے ہیں, تو وہ آہستہ آہستہ باڈی کا وہ پارٹ جو ہے وہ مرنا شروع ہو جاتا ہے, اس میں ڈی جنریشن شروع ہو جاتی ہے, اس کو باڈی ہماری نیوٹرینٹ دینا بند کر دیتی ہے, اس کی طرف بلڈ سپلائی کم کر دیتی ہے. اب میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں. فرض کریں اگر کوئی شخص, اگر ہم کسی شخص کی آنکھوں پہ کالی پٹی باندھ کے, یا کالی پٹی کیا باندھیں کہ اس کو کسی ایسی اندھیرے کمرے میں بند کر دیں کہ جہاں اس کو بالکل لائٹ نظر نہ آئے, بالکل ڈارک. یہ انڈیا میں نے ہسٹری کی بکس میں پڑھا تھا کہ مغلوں کے دور میں جب یہ چور ہم پہ مسلط ہوئے آ کے اور انڈیا پہ قبضہ کیے انہوں نے, تو انہوں نے یہ کیا ہوا تھا کہ انہوں نے اس قسم کے جیلیں بنائی ہوئی تھیں کہ وہ انڈر گراؤنڈ ہوتی تھی, تہ خانے ہوتے تھے, اور وہاں پہ بالکل لائٹ نہیں ہوتی تھی, اور وہ وہاں پہ اپنے جو بھی ان کے دشمن ہوتے تھے ان کو وہ ڈمپ کر دیتے تھے, پھینک دیتے تھے, قید کر دیتے تھے, اور وہ بالکل اندھیرے گھپ میں 24 گھنٹے ان کو رکھتے تھے. اور یہ ہوتا تھا کہ کچھ مہینے کے بعد, 6 مہینے سال کے بعد وہ لوگ پرماننٹلی اندھے ہو جاتے تھے.
हालांकि ये नहीं है कि वो उनकी आंखों को डैमेज करते थे कोई फिजिकल टॉर्चर दे के, नहीं, सिर्फ ये था कि क्योंकि वो लोग जो अंधेरे में थे वो अपनी आंखों को इस्तेमाल ही नहीं कर सकते थे। जब वो आंखों को इस्तेमाल नहीं करते थे तो वो फिर आहिस्ता आहिस्ता उनकी आंखें जो हैं वो मरना शुरू हो जाती थी, डीजनरेट होना शुरू हो जाती थी। तो जब वो लोगों को जेल सेल से निकाला जाता था तो वो देख नहीं सकते थे। एक और मैं आपको बात बता देता हूं कि कोई शख्स, ये जो मेरा बाजू है फर्ज करें, इसको यहां पे मैं बांध दूं, ठीक है ना, और मैं मूव ही ना करूं 6 महीने साल यूं करके बंधा रहे ये मेरी बॉडी के साथ, तो साल के बाद जब इसको मैं खोलूंगा ना, ये मर गया होगा और फिर इसकी रिवाइवल का चांस बहुत कम हो जाएगा। तो हमारी बॉडी जो है वो इसी असूल पे काम करती है। इसीलिए जो स्पोर्ट्समैन होते हैं, जो एथलीट होते हैं, ये रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं। और आपने देखा होगा कि ये जो बॉडी बिल्डर है कितना ज्यादा वेट उठाते हैं, टॉर्चर करते हैं, लेकिन जब ये काम कर रहे होते हैं तो इनकी बॉडी बिल्ड हो रही होती है, स्ट्रांग हो रही होती है। तो असूल क्या है? यूज इट और लूज इट। और जितना ज्यादा यूज करेंगे उतना वो ऑर्गन जो है बॉडी का आपका, जिसको भी यूज कर रहे होंगे, वो उतना ज्यादा पावरफुल और स्ट्रांग होगा। ठीक है, अच्छा, अब हम आते हैं कि आर्थराइटिस में प्रॉब्लम क्या हुआ। आर्थराइटिस में ये प्रॉब्लम हुआ कि पिछले 40-50 सालों में बदकिस्मती से हमने कुर्सियों पे बैठना शुरू कर दिया, हमने जमीन पे बैठना बंद कर दिया, ठीक है ना। अब जब हम कुर्सी पे बैठने लग गए तो हमने अपने 2 जॉइंट जो हैं, बल्कि 3 जॉइंट जो हैं, उनका इस्तेमाल कम कर दिया, ना होने के बराबर कर दिया, उन पे वजन डालना कम कर दिया। वो कौन से थे? सबसे पहले हमारा नी जॉइंट है, जो हमारे घुटने हैं। जब हम कुर्सी पे बैठे हैं, जैसे मैं बैठा हूं, तो हमारे घुटनों पे कोई वजन नहीं आ रहा, कोई प्रेशर नहीं आ रहा, वो वेट नहीं उठा रहे हैं मेरा। इसी तरह मेरे एंकल जॉइंट है, वो मेरा वेट नहीं उठा रहे। इस तरह मेरे हिप जॉइंट है, उस पर कोई प्रेशर नहीं आ रहा है। और ये ऐसा हुआ कि इसके साथ एक और बहुत बड़ी लाइफस्टाइल चेंज जो आई, खास तौर पे जो वेस्ट में रहने वाले लोग हैं उनमें, अब तो पाकिस्तान में भी वो भेड़चाल है ना। हम देखते हैं कि अंग्रेज ये काम कर रहे हैं तो हम समझते हैं कि बहुत समझ कर काम कर रहे हैं। हालांकि माजरत के साथ, मैं कोई रेसिस्ट नहीं हूं, लेकिन हम जो इंडियन रेस के लोग हैं ना, हम दुनिया के सबसे एडवांस लोग हैं, याद रखें। और ये मैं अपने अंग्रेज दोस्तों से बैठ के आर्ग्यूमेंट करता होता हूं। हमारा कल्चर सबसे एडवांस जो इंडियन कल्चर है, रिच कल्चर है हमारा। हमारे खाने सबसे एडवांस, टेस्टी, रिच और हेल्दी हैं। हमारा पहनने का तरीका, हमारी जो मुख्तलिफ रसूमात हैं, जो तकरीबात हैं, ये लोग हमारा और फिर जो हमारा मेडिकल सिस्टम था, जो एक आयुर्वेदिक मेडिकल सिस्टम है, 5000 साल पुराना सिस्टम है। लेकिन हम ये 100 साल पहले जो एक फ्रॉड बेस्ड मेडिकल सिस्टम बनाया था रॉकरफेलर शैतान ने, उसको हम बड़ा एडवांस सिस्टम समझते हैं। हम समझते हैं कि बस जी, ये इसके आगे तो कोई मेडिकल सिस्टम ठहर ही नहीं सकता। क्या है कि हमारे आगे वो गोरी चमड़ी के कॉम्प्लेक्स आ गए कि इनकी चमड़ियां गोरी हैं, कपड़े बड़े कोट वोट पहनते हैं, टाइयां लगाते हैं, तो पता नहीं कितने पढ़े लिखे लोग होंगे, ठीक है ना। हमने इन लोगों के लाइफस्टाइल को फॉलो करने के चक्कर में अपनी सेहतों का बेड़ा गर्क कर लिया। और आज क्योंकि आर्थराइटिस की बात कर रहा हूं, तो हमने एक और बहुत बड़ा जुल्म किया अपने साथ, और वो जुल्म ये किया कि हमने ये जो सीटिंग टॉयलेट हैं ये यूज करने शुरू कर दिए। आज भी इंडिया में, मेरे घर में पाकिस्तान में 2 बाथरूम हैं, एक पे सीटिंग टॉयलेट लगा हुआ है, एक में पांव के बल, जिसको इंडियन टॉयलेट कहते हैं, वो लगा हुआ है, ठीक है ना। जब हम इंडियन टॉयलेट यूज करते थे या करते हैं, तो उस वक्त हम जितना 5-10 मिनट के लिए हम रिलीफ करने के लिए जब हम वो यूज करते थे, तो उस वक्त एक बाई फोर्स हमारे घुटनों की, हमारे हिप जॉइंट की, हमारे एंकल की एक्सरसाइज होती थी, वो हमने खत्म कर दिया। फिर जो लेडीज थी, जो फीमेल्स थी, जो खवातीन थी, वो झाड़ू लगाती होती थी और वो पांव के बल बैठ के
चलते हुए झाड़ू लगाती थी, जैसे आपने फिल्मों में देखा होगा कि कमांडो जो हैं वो पांव के बल चल रहे होते हैं। इतनी पावरफुल एक्सरसाइज थी ये, आपके हिप जॉइंट की, आपके नीज की, आपके एंकल्स की, आपकी बैकबोन की। लेकिन वो हमने छोड़ दी, हम कुर्सियों पे बैठ गए, ठीक है। तो उसका सबसे बड़ा नुकसान यही हुआ कि वो जैसे कहते हैं ना कि यूज इट और लूज इट, हमने अपने घुटनों को, अपने नीज को यूज करना बंद कर दिया और वो आहिस्ता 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 मरना शुरू हो गए, जिनको मेडिकल की टर्म में हम कहते हैं कि डीजनरेट होना शुरू हो गए। उनको बॉडी ने न्यूट्रिएंट्स देने बंद कर दिए। जब मेरे जिस्म ने देखा, मेरे ब्रेन ने देखा कि मैं तो जो अपना नी जॉइंट है इसको यूज ही नहीं कर रहा, तो उसने कहा कि ठीक है, क्यों इसको फिर मैं इतने न्यूट्रिएंट दूं, क्यों इसको मैं इतनी सप्लाई दूं फूड की। और वो फिर फूड सप्लाई। और फिर दूसरा एक और मसला ये होता है कि जो जोड़ है, ये याद रख लें मेरी बात, ये मसलन यूं जो जोड़ होते हैं, दो हड्डियां एक दूसरे के साथ मिलती हैं, तो इनके अंदर जो खून की नालियां जा ही सकती हैं ना, क्योंकि ये कोई ऑर्गन तो है नहीं कि अंदर खून की नाली जाएगी। तो इसके लिए खुदा ने ये बंदोबस्त किया कि इन जोड़ों को एक कैप्सूल में बंद कर दिया, और वो जो कैप्सूल है वो एक तरह की झिल्ली होती है, ठीक है ना, एक तरह का फिल्ट्रेशन यूनिट है। उस कैप्सूल, वो जो एक कैप्सूल बना होता है, उसके अंदर उसकी दीवारों से न्यूट्रिएंट जाते हैं और उसी की दीवारों से वापस वेस्ट निकलता है सेल का, ठीक है ना। और ये सारा काम उस वक्त होता है जब हम उस जोड़ को मूव करते हैं, ठीक है ना। जब वो जोड़ मूव होगा तो उसके अंदर जो मटेरियल है उसमें से जो वेस्ट होगा वो पुश आउट हो जाएगा, और जब वो यूं एक्सपैंड होगा तो वो चीजें अंदर जाएंगी, उसमें न्यूट्रिएंट्स अंदर जाएंगे फिल्टर होके, और जब वो यूं कंट्रैक्ट होगा तो वो चीजें बाहर जाएंगी। ये एक कुदरत की तरफ से बनाया हुआ सिस्टम है जॉइंट्स के लिए। वो बंद कर दिया हमने, और उसका नुकसान ये हुआ कि आहिस्ता आहिस्ता फिर वो हमारे जोड़ जो हैं वो डीजनरेट होने शुरू हो गया। फिर एक और काम किया हम लोगों ने, वो काम ये किया कि अब मैं जैसे कुर्सी पे बैठा हूं, जब मैं कुर्सी पे बैठा हूं या मैं गाड़ी चला रहा हूं, तो उस वक्त मेरी जो बैकबोन है, खास तौर पे जो लोअर बैक है मेरी, वो प्रॉब्लम में है। यूं समझ लें आप, अगर मैं कुर्सी पे बैठा हूं, अगर मैं जमीन पे बैठा हूं तो फिर मेरी लोअर बैक प्रॉब्लम। हाँ, जमीन पे मैं अगर रॉन्ग पोस्चर में बैठा हूं, यूं होके बैठा हूं, तो फिर मेरी जो लोअर बैक है, जो लंबर रीजन है लोअर बैक का, वो प्रॉब्लम में आता है। उसमें जो मोरे होते हैं वो आगे पीछे होने हो जाते हैं, जिसको हम मेडिकल की टर्म में कहते हैं जी डिस्क स्लिप हो गई है। जब ऐसा होता है तो वहां से जो नर्व कनेक्शन जा रहे होते हैं जॉइंट्स के लिए, ये जो हमारी रीढ़ की हड्डी है ना, स्पाइनल कॉर्ड जो है, ये एक तरह की पाइप है, और इस पाइप में से तारें निकल रही हैं। मतलब ये गर्दन से जहां से शुरू होती है, यहां से मेरी जुबान के लिए, आंखों के लिए, कानों के लिए, पूरी मेरे यहाँ पे जो ग्लैंड्स हैं उनके लिए तारें निकल रही हैं, वायर केबल्स निकल रही हैं। फिर वो नीचे आते जाए रीढ़ की हड्डी पे, मेरे हार्ट के लिए, मेरे स्टोमिक के लिए, मेरे लंग्स के लिए केबल्स निकल रही हैं, ठीक है ना, नीचे आते जाए। तो इसी तरह जब बिल्कुल लोअर बैक पे हम आते हैं तो वहां से हमारे घुटनों के लिए, हमारे हिप जॉइंट के लिए, हमारे एंकल्स के लिए सर्टन केबल्स निकलती हैं, वायर्स निकलती हैं, जिनको हम नर्व्स कहते हैं, ठीक है ना। वो प्रेस हो जाती है जब हमारे, क्योंकि होता ये है कि जब हम अपने गलत तरीके से बैठने का जो हमारा पोस्चर है उसको यूज करते हैं, तो वो हमारे जो वर्टिब्री हैं वो नजदीक आ जाते हैं, फ्यूज होना शुरू हो जाता है। स्पॉन्डिलाइटिस इसको हम कहते हैं मेडिकल के टर्म में। और वो फिर वो जो नर्व वहां से गुजर रही होती है तार, उसको वो प्रेस कर देते हैं, और उसकी वजह से जो हमारे जोड़ हैं उनमें डिजनरेशन का प्रोसेस शुरू हो जाता है, ठीक है ना। तो अब मैं आप लोगों को, और इसके साथ साथ यकीनन दूसरा फैक्टर जो है, जो उस्मान साहब ने भी जिक्र किया कि डाइट। अब ये जो डाइट है ना, ये याद रख लें कि हमारी बॉडी जो है उसमें हर सेल जो है बॉडी का, चाहे मेरी आंखों के सेल हैं, मेरे लिवर के सेल हैं, मेरी स्किन के सेल हैं, मेरे बालों के सेल हैं, हेयर फॉलिकल्स इनको कहते हैं, ये फैक्ट्रियां हैं। हर सेल जो है, इवन के आज से 30 साल पहले ये समझा जाता था
کہ جی فیٹ سیل جو ہیں یہ تو سٹوریج ٹینک ہیں جن میں باڈی فیٹ کو سٹور کر دیتی ہے، اور یہ کوئی فیکٹریاں نہیں ہیں باقی باڈی کے سیل کی طرح کہ کچھ نہ کچھ ہر وقت مینوفیکچر کر رہی ہیں. لیکن اب جا کے کچھ سال پہلے سائنٹسٹ کو پتا چلا کہ یہ بھی فیکٹریاں ہیں. فیٹ سیل جو ہیں یہ ایسٹروجن ہارمون بنا رہے تھے، یہ بھی فیکٹریوں کے طور پر کام کر رہے تھے. تو ہماری باڈی کے جتنے بھی سیل ہیں وہ ایک طرح کی مینوفیکچرنگ یونٹ ہے، ٹھیک ہے نا. اب یہ ذہن میں رکھ لیں کہ کوئی مینوفیکچرنگ یونٹ جو ہے وہ دو چیزوں کے بغیر کام نہیں کر سکتا. ایک، اس کو را مٹیریل چاہیے، ٹھیک ہے نا. اب کوئی فیکٹری ہے، مثلا کپڑے کی فیکٹری ہے، اب کپڑے کی فیکٹری کو آپ کو کپڑا بنا کے دینے کے لیے دو چیزیں چاہیے ہوں گی. اس کو کاٹن چاہیے ہوگی نا، دھاگا چاہیے ہوگا، اور دوسرا اس کو انرجی چاہیے ہوگی جس سے وہ فیکٹری چلے، را مٹیریل لے آپ کو کپڑا بنا کے دے دے، ٹھیک ہے نا. اسی طرح یہ جو ہمارے جوائنٹس ہیں ان کے جو سیلز ہیں، جو انٹرنل سیل ہیں جن کو ہم کارٹلیج کہتے ہیں، یہ جب دو ہڈیاں ایک دوسرے کے نزدیک آتی ہیں تو ہمارے خدا نے یہ ایک سسٹم بنایا کہ ان کو کور کر دیا ہے کارٹلیج کے ساتھ. ایک سافٹ قسم کی بون ہوتی ہے، اور وہ جو کارٹلیج ہوتی ہے وہ بھی فیکٹریاں کے جو سیلز ہیں وہ لوبریکیشن بنا رہے ہوتے ہیں جن کو ہم گریس کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. جیسے ہم گاڑیوں کو گریس دیتے ہیں تو وہ گریس بنا رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا. تو اگر ہماری ڈائٹ میں وہ را مٹیریل نہیں ہوں گے جس سے ہماری باڈی وہ گریس بنائے گی تو بھی ہمارے جوائنٹس جو ہیں وہ ڈرائی ہونے شروع ہو جاتے ہیں. اور جب وہ ڈرائی ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو وہ جب ایک دوسرے سے رگڑ کھاتے ہیں تو اسکریچز آنا شروع ہو جاتے ہیں اور ڈیمیج ہو جاتا ہے پھر جوائنٹ، ٹھیک ہے نا. اور پھر ہوتا یہ ہے کہ جب ہم اس مصیبت میں پھنسنا شروع ہوتے ہیں تو شروع میں ہلکی ہلکی ہمارے جوڑوں میں سٹفنس آتی ہے، بیٹھتے ہوئے اٹھتے ہوئے تھوڑا سا درد ہوتا ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم جاتے ہیں ان جوکروں کے پاس. یہ جو جوکر سفید کوٹ پہن کے بڑی بڑی ڈگریاں لے کے سو کارڈ ڈاکٹر بن کے بیٹھے ہوتے ہیں نا، یہ ڈاکٹر کم جوکر زیادہ ہیں. یہ ڈرگ سیل کرنے والے لوگ جو ہیں یہ کیا کرتے ہیں، یہ ہمیں ڈرگ پہ ڈال دیتے ہیں. یہ کہتے ہیں او جی مسٹر ایکس وائی زیڈ آپ کے جوڑوں میں درد ہو رہا ہے، یہ نہیں، یہ پین کلر ہے، یہ کھائیں، ٹھیک ہے نا. اب پین کلر جو ہے نا یہ ایک اتنا بڑا ظلم ہے ہماری باڈی کے لیے. یہ ایسے ہی ہے، میں آپ کو مثال دیتا ہوں، اس سے آپ کو سمجھ آ جائے گی. ہاں ابھی ٹائم ہے، میں آپ کو ایک مزے کی مثال دیتا ہوں. دیکھیں ایک چھوٹا بچہ ہے، ٹھیک ہے نا، سال کا بچہ، 1.5 سال کا بچہ، 2 سال کا بچہ ہے. اس کو گھر میں اس کی ماں نے لٹایا ہوا ہے، وہ بیڈ پہ لیٹا ہوا ہے، ماں کام کر رہی ہے. تو بچے کو بھوک لگنی شروع ہو جاتی ہے. جب اس کو بھوک لگے گی تو وہ پہلے اپنی ماں کو پیار سے کوئی ادائیں دکھا کے کوئی ایسے اسے کر کے اس کو ایک طرح سے اظہار کرے گا کہ مجھے بھوک لگی ہے. اگر اس کی ماں نوٹس نہیں لے گی تو پھر وہ ہلکی پھلکی آواز میں رونا شروع کر دے گا. اگر اس کی ماں پھر بھی نوٹس نہیں لے گی اور اس کو فوڈ نہیں دے گی، ٹھیک ہے، تو پھر وہ زیادہ رونا شروع کر دے گا، زیادہ اونچی آواز میں رونا شروع کر دے گا کہ مجھے بھوک لگی ہے، ٹھیک ہے. اب وہاں پہ اگر اس بچے کی ماں اس کو ایک زور سے سناٹے دار تھپڑ لگا دے، چپ کر، تو بچہ ڈر کے شاید کچھ ٹائم کے لیے چپ بھی ہو جائے گا، ٹھیک ہے، خوف سے کہ اور تھپڑ نہ پڑ جائے. لیکن اب بھوک تو اس کو لگی ہوئی ہے، کچھ ٹائم گزرے گا پھر وہ رونا شروع کر دے گا. اب اس کی ماں جو ہے بچے کی، وہ اس کو بجائے اس کے کہ فیڈ کرائے، کھانا دے، فوڈ دے، وہ اس کے منہ پہ کپڑی پٹی باندھ دے، کہہ کہ اچھا اب مجھے تیری آواز ہی نہیں آئے گی رونے کی تو لہٰذا تیرا مسئلہ حل ہو گیا. تو کیا ہوگا، بچہ مر جائے گا نا بھوک سے. یہ ہوتا ہے ہماری باڈی کے ساتھ کہ ہماری باڈی ہمارے آگے رونا شروع کرتی ہے. پہلے ہلکے پھلکے انداز میں بتاتی ہے ہمیں. جوڑوں کی مثال دیتا ہوں آپ کو کہ پہلے ہلکے پھلکے انداز میں جوائنٹس بتانا شروع کر دیتے ہیں، سٹفنس آنا شروع ہو جاتی ہے کہ بھئی گڑبڑ ہے، ان کو فوڈ چاہیے، ان کو ایکسرسائز چاہیے. اب ہم اس کو اگنور کرتے ہیں، کچھ عرصہ اگنور کر دیتے ہیں، لیکن بہرحال جوڑوں کو تو پرابلم ہے. وہ پرابلم ان کا رونا پیٹنا زیادہ ہوتا چلا جاتا ہے. ہم چلے جاتے ہیں ان جوکروں کے پاس جو کلینک لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں. یہ جوکر جو ہیں شٹ اپ کال دے دیتے ہیں، وہی جیسے ماں نے تھپڑ لگا کے اس کا منہ بند کر دیا. تو یہ پین کلر کی صورت میں
एक थप्पड़ लगा के हमारे उन जोड़ों का मुंह बंद कर देते। लेकिन क्या वो जोड़ जो ठीक हो जाते हैं? उससे नहीं ठीक होते। क्या होता है? आहिस्ता आहिस्ता वो जोड़ मरने शुरू हो जाते हैं। और फिर उसका सेकंड फेज ये लोग क्या करते हैं कि ये उन जोड़ों के अंदर टीका लगा देते हैं। ये वही काम होता है कि जैसे माँ ने अब जो बच्चा ऊंची ऊंची आवाज में रो रहा है, चीख रहा है, भूख भूख कर रहा है, उसके मुंह पे पट्टी बांध दी है कि अब तेरी आवाज ही निकलेगी, ठीक है ना। तो फिर कुछ अरसे के बाद वो जब ये टीका लगा देते हैं स्टीरॉइड्स का, तो वो जोड़ जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, ठीक है ना। और मैं हर हफ्ते ऐसे केस देखता हूँ, बड़ा दुख होता है। यंग यंग लोग आते हैं, हालतें खराब हुई होती हैं, ना उठ सकते हैं ना बैठ सकते हैं, और अगर वो बगैर टीका लगवाए मेरे पास आ जाएं तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जल्दी उनको इम्प्रूवमेंट हो जाती है। लेकिन अगर उन्होंने टीका लगवाया होता है तो फिर बड़ा प्रॉब्लम होता है उनको रिवर्स करना, रिकवर करना, ठीक है ना। तो ये मेडिकल सिस्टम हमारे साथ ये करता है कि ये जाए इसके कि हमें सीधे रास्ते पे डाले, ये उल्टा हमें तबाही की तरफ लेके चला जाता है, ठीक है। अच्छा, अब सोल्यूशन क्या होने चाहिए ये मैं बात करता हूँ। चलें कुछ ना कुछ आपसे हेलो हाय भी कर लें। कहाँ पे था उस्मान साहब? जी सुंदर साहब, थैंक यू वेरी मच। जी बलोच साहब आ गए जनाब, वालेकुम सलाम। जसविंदर साहब आपने जी जी मैं इस ट्रांसमिशन को मूव कर रहा हूँ, मोस्ट प्रॉब्ली नेक्स्ट फ्राइडे हो सकता है, ये हम अनाउंस कर देंगे कल, होपफुली विद इन नेक्स्ट 1-2 डेज अनाउंस कर देंगे, क्योंकि मैं खुद आज सोच रहा था कि इसको हम संडे पे ले जाएं और 11 बजे 12 बजे यूके टाइम हम इसको किया करें इस प्रोग्राम को। तो ये आपको विद इन 2-3 डेज अपडेट मिल जाएगी। अच्छा जी आर फैक्टर देखें, ये तो है रूमेटाइड आर्थराइटिस की बात कर रहे हैं सुरेंद्र साहब। अब रूमेटाइड आर्थराइटिस पे जब हम बात करेंगे, मैं आपको बताऊंगा कि ये आर फैक्टर क्या है, इसको हम कैसे रिड्यूस कर सकते हैं और इसकी रीजन क्या होती है, तो जरूर हम बात करेंगे। अच्छा जी, पवनदीप कौर साहिबा सत श्री अकाल, तो हेलो जी। फहीम साहब आप भी नए लग रहे हैं, अलीपुर से। अच्छा आप फहमीदा, सॉरी फहमीदा साहिबा, अच्छा आप अलीपुर से हैं। देखें किस दिन मैं बताऊंगा आपको कि मैंने बचपन के कुछ साल अलीपुर में भी गुजारे हैं, ठीक है ना। मेरे आज भी वहाँ पे बड़े अच्छे अच्छे दोस्त हैं, बुलाते हैं मुझे, तो शायद मैं चक्कर लगाऊं अलीपुर का। अच्छा जी सेवी साहब हेलो, तानो भी अरीबा साहिबा जी, यू आर फ्रॉम पाकिस्तान, मुझे पता है आपका अरीबा साहिबा। जोगिंदर कौर साहिबा जी बिल्कुल। राज साहब सत श्री अकाल। अच्छा जी हमीदा साहिबा आपने क्या पूछा है? जी बिल्कुल, देखें यही बात मैं फहमीदा साहिबा करता हूं कि आपको किसी डॉक्टर ने ठीक नहीं करना है, झूठ बोलते हैं डॉक्टर, आपको आपकी बॉडी ने ठीक करना होता है, ठीक है ना। हमारी अपनी बॉडी से ज्यादा कमाल के एक्सपर्ट डॉक्टर दुनिया में नहीं है, ठीक है जी। किरणदीप कौर साहिबा सत श्री अकाल। दविंदर साहब यू आर फ्रॉम इंडिया लिविंग इन योर सिटी, जी थैंक यू दविंदर साहब जी। अच्छा जी क्या कह रहे हैं आप? जी बिल्कुल ठीक है आपने कि दो फैमिलियों की मोनोपोली है हमारे मेडिकल सिस्टम पे। बाकी भी ये फ्रॉड लोग, जैसे ये अब उसका नाम मैं लूंगा तो वो जो मनहूस आदमी जो ये ओन करता है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी को, उसका मैं नाम लूंगा तो वो शो हमारा स्प्रेस कर देते हैं, वो हो गया, उसके भी कुछ शेयर हैं। लेकिन दो फैमिलियां, ब्रिटिश रॉयल फैमिली जो है, जो एक मोहतरमा कुछ दिनों पहले ही गुजर गई हैं, खुदा को जवाब दे रही होंगी, बड़े काम करके गई हैं, बड़े बड़े जुल्म करके गई हैं, अब उनका बेटा आ गया है, वो उनसे भी बड़ा जालिम है, अल्लाह खैर करे। तो दूसरी वो रॉकरफेलर, जो रॉकरफेलर फैमिली की आप हिस्ट्री में जाएंगे तो जो इनका बाप था जॉन डी रॉकरफेलर, जिसने ये सिस्टम शुरू किया और फिर बाद में डेविड रॉकरफेलर इसको अरूज पे लेके गया,
وہ ایک بہت بڑا فراڈیا اور کون مین تھا. وہ اپنے بچوں کے ساتھ فراڈ کرتا تھا. ڈیوڈ راکفیلر نے اپنی ہسٹری میں لکھا ہے کہ ہمارا باپ ہمیں چیٹ کیا کرتا تھا, وہ ہمیں ٹرین کرتا تھا کہ چیٹنگ کیسے کرتے ہیں. اب جس باپ نے اپنی اولاد کی ٹریننگ ایسی کی ہو تو پھر اولاد کیسے نکلی؟ آپ کو پتا. یہ سیٹنسٹ لوگ ہیں, یہ خدا پہ یقین نہیں کر رہے, یہ شیطان کے پجاری ہیں. تو بہرحال ٹھیک کہا آپ نے. جی تھینک یو ویری مچ رانی صاحبہ. اچھا جی چیتن صاحبہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ ہاں جی دیکھیں کیلشیم جو ہے نا, یاد رکھیں چیتن صاحبہ, کیلشیم, چلیں پہلی بات تو یہ کہ میں آپ کی جو ایبزارپشن ہے وائٹامنس کی وہ کیسے امپروو ہم کر سکتے ہیں اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں. کہ وائٹامنس کو خاص طور پہ کیلشیم ہو, آئرن ہو, زنک ہو, دوسرے منرلز جو ہیں, یہ ان کو ایبزارب کرنے کے لیے آپ کے اسٹامک کو بڑا اسٹرانگ ایسڈ پروڈیوس کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. اور دوسری چیز اس کے ساتھ ساتھ مثلا آپ نے کیلشیم ایبزارپشن کی بات کی ہے, تو یہاں پہ دو گلینڈ ہوتے ہیں بٹر فلائی کی طرح کی شکل کے ہوتے ہیں, ان کو پیرا تھائرائڈ گلینڈ کہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ان کے بارے میں آپ پڑھیے گا, اب پھر لمبی بات ہو جائے گی, میں کہیں اور نکل جاؤں گا. تو پیرا تھائرائڈ گلینڈز جو ہیں وہ ایکسٹریملی امپورٹنٹ ہیں کیلشیم کی ایبزارپشن اور میٹابولزم کے لیے, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ وائٹامن ڈی جو ہے انتہائی امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سیدھی بات ہے, جیسے میں نے بگننگ میں کہا ہے کہ یوز اٹ اور لوز اٹ. اگر ہڈیوں سے کام لیں گے تو وہ ہڈیاں کیلشیم ابزارب کریں گی, اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھیں گی. لیکن اگر آپ اپنی زندگی کرسیوں پہ بیٹھ کے بیڈ پہ لیٹ کے گزار دیں گی, گاڑیاں چلا چلا کے گزار دیں گی, تو آپ کی ہڈیاں کھوکھلی ہونی شروع ہو جائیں گی, ٹھیک ہے. اچھا جی پوندیپ صاحبہ ہیلو. جی سر, ہاں جی ٹھیک ہے جناب, سنڈے کو ہی کرتے ہیں کیونکہ جسوندر صاحبہ نے بھی کہا ہے. اچھا جی روز آٹو کے بارے میں بات کر لیں. اچھا روز آٹو کے 37 منٹ ہو گئے ہیں. چلیں پہلے تھوڑا سا جسوندر صاحبہ میں بات کرتا جاتا ہوں کہ جن لوگوں کو اب سلوشن کی طرف آ جاتے ہیں, نی جوائنٹ, ہپ جوائنٹ اور اینکل جوائنٹ کی طرف, ان کے سلوشن میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کہ اگر آپ ینگ ہیں, چل ینگ ہے یا بوڑھے ہیں, جیسے جو بھی ایج ہے, باڈی کے لیے میں میری نظر میں بڑھاپا جو ہے نا 120 سال سے شروع ہوگا. اور ہم لوگ وہاں کام کر رہے ہیں, میرے کچھ دوست یو ایس اے میں کام کر رہے ہیں اور وہ بڑے خوش ہو کے مجھے کہتے ہیں کہ we will remain young till the age of 100, ٹھیک ہے نا. تو بڑھاپا جو ہے نا وہ 100 سال کے بعد شروع ہوگا, ٹھیک ہے. تو اب ہم بات کرتے ہیں کہ فرض کریں آپ کی کوئی بھی ایج ہے, آپ کے گھٹنوں میں, نی جوائنٹ میں اسٹیفنس آ گئی ہے, درد شروع ہو گیا ہے, سیڑھیاں چڑھتے ہیں تو اس میں سے کلک کی آواز آتی ہے. تو میں یہاں پہ 2-4 چیزیں ریکمنڈ کروں گا. ایک تو میں یہ ریکمنڈ کروں گا کہ آپ فوڈ دیں, اپنے جوائنٹس کو نیوٹرینٹس دیں, ان فیکٹریوں کو وہ میٹیریل دیں تاکہ وہ پراپرلی گریس بنا سکیں, وہ پراپرلی لوبریکینٹ بنا سکیں, وہ جو لیئر ہوتی ہے دونوں سائڈوں پہ کارٹلیج کی اس کو ری گرو کر سکے ہماری باڈی. اس کے لیے سپلیمنٹ مارکیٹ میں ہوتے ہیں, ہم نے بھی ایک سپلیمنٹ بنایا ہوا ہے. چلے میں اپنی مشہوری بھی کر دیتا ہوں, پروڈکٹ کی میں اس کا نام لکھ دیتا ہوں, جوائنٹ کیئر اس کا نام ہے. پاورفل سپلیمنٹ ہے, پاورفل سپلیمنٹ ہے, یوز میں نے اس کا نام لکھ دیا. آپ یہ یوز کر سکتے ہیں. وہ لوگ جو کانشیس ہیں کہ ان کے جوائنٹس میں ہلکی ہلکی اسٹیفنس, آپ جوائنٹ کیئر یوز کریں گے آپ سرپرائز ہو جائیں گے. ود ان 1 week امیزنگ آپ کو ریزلٹ نظر آنے شروع ہو جائیں گے. پین کلر چھوٹ جاتے ہیں ارلی سٹیج پہ. لیکن میں نے تو جب میں لوگوں کا پیشنٹس کا علاج کرتا ہوں تو اس وقت پھر میں اکیلی جوائنٹ کیئر نہیں دیتا, اور بھی چیزیں دیتا ہوں. یہ وہ ان لوگوں کے لیے میں کہہ رہا ہوں جنہوں نے اپنے جوڑوں میں ٹکے بھی لگوائے ہوئے ہیں اور بری طرح سے ان کے جوائنٹ ڈیمیج ہیں, تو ان کو اور چیزیں بھی دیتا ہوں. لیکن اگر آپ ارلی سٹیج پہ ہیں تو آپ یہ جوائنٹ کیئر کا سپلیمنٹ جو ہے اگر یہ روٹین میں لینا شروع کر دیں, اس کے ساتھ وائٹامن ڈی لیں اور منرل کا سپلیمنٹ لیں, تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بہت جلدی اس مصیبت سے جان چھوٹ جاتی ہوتی ہے. لیکن یہ یاد رکھ لیں کہ آپ نے جوڑوں کے درد کو
पेन किलर खा खा के जितना आगे लेके गए, आप अपने जोड़ों को बर्बाद करते जाएंगे और फिर एक स्टेज आएगी कि फिर आप वहां से रिवर्स भी नहीं हो सकेंगे। ठीक है, अच्छा, एक तो सप्लीमेंट है। दूसरा, आज मैं आप लोगों को एक छोटी सी एक्सरसाइज बताता हूँ। वही है जो मैंने शुरू में बात की थी कि वो जो लाइफस्टाइल हमने चेंज किया है वो ये है कि आप आदत बना लें कि रोज दिन में 2 दफा 3 दफा पांव के बल बैठा करें। लेकिन जब पांव के बल बैठना है तो ये जो आपकी हील्स हैं, एड़ियां हैं, ये भी जमीन पे टिकी होनी चाहिए, यानी सीधे पांव। अब मैंने देखा है कि लोग पंजों के बल बैठते हैं, उनसे बैठा ही नहीं जाता है। ये हालत होगी। मैं यानी कई दफा मैंने बच्चों को, अपने बच्चों को भी ये उनसे कंपटीशन करता होता था कि आओ जमीन पे पांव के बल बैठने का मुकाबला करते हैं। ठीक है, तो आप ये आदत बनाएं कि टीवी देख रहे हैं, आप टीवी लॉन्च में बैठे हैं, कहीं भी बैठे, पांव के बल बैठे, 1 मिनट 2 मिनट। शुरू में अगर नहीं बैठा जाता तो बेशक आप टेक लगा के बैठ जाए, सोफे की दीवार के साथ लग के बैठ जाए। तो इससे आपके वो जो जॉइंट हैं वो आहिस्ता आहिस्ता खुद ही रीबिल्ड होना शुरू हो जाएंगे, स्ट्रांग होना शुरू हो जाएंगे। एक्सरसाइज है आपके हिप जॉइंट की, आपके नी जॉइंट की, एंकल्स की। ठीक है, तो दो ये काम करने के, एक पांव के बल बैठना शुरू करें और दूसरा अच्छा किस्म का, अच्छी क्वालिटी का सप्लीमेंट भी लें ताकि वो न्यूट्रिएंट मिलें जिनसे बॉडी रॉ मटेरियल मिले जिससे बॉडी रिकवर कर सके, रिपेयर कर सके अपने आप को। ठीक है, अच्छा जसविंदर साहब, रोज ऑटो जो है मेरा फेवरेट किस्म का एसेंशियल ऑयल है। इतनी प्यारी खुशबू है इसकी कि मैं जो अपने लिए स्किन की क्रीम बनाता हूँ, जिसका मैंने आप लोगों से वो रेसिपी भी शेयर की हुई है, तो ये बड़ा सेक्सी ऑयल है। ये आपने लगाया हो ना, एक तो इसके बेनिफिट बेशुमार बेनिफिट हैं रोज ऑटो एसेंशियल ऑयल के, लेकिन बड़ा महंगा होता है। ये 1 ml 2 ml जो है ना 40-40 पाउंड का मिलता है। ठीक है ना, तो मैं खुद भी मंगवाता हूँ, पर्सनल यूज करता हूँ। ये एक तरह का ट्रीटमेंट का ऑयल है, यानी जिन लोगों को ब्रेन के इशू हैं, हार्मोन्स के इशू हैं, फीमेल्स में डिप्रेशन का शिकार हैं, तो उसमें ये ऑयल जो है ये बहुत ही हेल्पफुल साबित होता है। खास तौर पे फीमेल्स का फेवरेट ऑयल है। रोमांटिक हो जाती फीमेल्स जब इसकी खुशबू सूंघती हैं। तो आप इसको अमेजोन से मंगवा सकती हैं। जसविंदर साहब, आप इसको जब थोड़ा सा बिल्कुल हल्का सा आपने कहीं टच कर लेना। मैं आम तौर पे जब कहीं एग्जेक्टिव मीटिंग्स में जाता हूँ या कोई मैंने लेक्चर देना होता है या कोई बड़े, तो मैं ये थोड़ा सा लगा के जाता हूँ, इससे मुझ में कॉन्फिडेंस आ जाता है, एक अच्छी सी खुशबू आ रही होती है। तो ये रोज ऑटो ऑयल है, इसको आप जो फेस क्रीम है उसमें डाल लिया करें और यूज किया करें, फैंटास्टिक है स्किन के लिए। अच्छा दलवीर साहब, मैं आपको शोल्डर पेन के बारे में बताऊंगा, लेकिन साहिबा सॉरी, आपकी पिक्चर देख के पता चला कि आप फीमेल हैं। तो आप जो है ना, इसके लिए जैसे मैंने ये एक्सरसाइज बताई है बैठने की, शोल्डर में ये नहीं, शोल्डर में प्रॉब्लम होता है नेक से। ठीक है ना, जिन लोगों के शोल्डर में प्रॉब्लम होता है, कंधों में फ्रीज, जिसको हम मेडिकल टर्म में कहते हैं फ्रोजन शोल्डर है, तो उनका प्रॉब्लम उनकी नेक में होता है, उनके सर्वाइकल रीजन में होता है। और उसके लिए मैं चले अगले प्रोग्राम में कुछ ना कुछ उसकी टिप्स शेयर करूंगा, लंबी हो जाएगी बात। अच्छा इंतजार कर रहे हैं मेरा? जी मेहरबानी, जरूर मुलाकात होगी जी। पक्का प्रोग्राम है मेरा आप लोगों के पास आने का। अच्छा जी, ये जॉइंट केयर कम है, यहाँ पे नाम भी लगा देता हूँ जी। देखें, मेरी सिस्टर ने जो है ना फॉरेन टेस्टिमोनियल भी दे दिया, जसविंदर साहब यूज भी करती हैं। अच्छा जी, ठीक है। मंजीत सुंदर साहिबा, ठीक है। अच्छा, अब टाइम हो गया, 40 मिनट का मैंने रखना होता है प्रोग्राम, तो बहरहाल अच्छी मजलिस लग गई, आप लोगों के क्वेश्चंस आ गए। तो फिर रिक्वेस्ट है कि मुझे लोग ज्यादा नजर आ रहे हैं लेकिन लाइक्स कम नजर आ रहे हैं, तो प्लीज इसको, और वो हार्ट वाला लाइक दिया करें, ठीक है ना। उससे जो है ना फेसबुक जो है हमारा शो वो
इतनी एफिशिएंसी से ब्लॉक नहीं कर सकती है, वरना बहुत हमारे पेज पे रिस्ट्रिक्शन लगाई हैं, इसलिए नए पेज हम बनाने की कोशिश करते रहते हैं, अपने शो को स्प्रेड करने की कोशिश करते हैं। असल मकसद ये होता है, मशहूरी नहीं है मकसद ये है कि हम एक तरह का इनकलाब लेके आए लोगों की सेहत के लिए, और इस माफिया ने इंसानियत को पकड़ लिया पिछले 60-70 सालों से, और जुल्म हो रहा है हम सब पे, बच्चों पे। बच्चे पैदा होते ही बच्चों को टीके लगने शुरू हो जाते हैं, क्या ना। तो इस सिस्टम, ये जो हमें तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं, इस सिस्टम को हमने चेंज करना है। वो चेंज किस मुकाबला करने को जंगों से नहीं चेंज होगा, वो माइंड सेट चेंज करने से होगा, एजुकेट करने से होगा, और यही हम काम कर रहे हैं कि एजुकेट कर रहे हैं लोगों को। ठीक है, चलें जी, बहुत मेहरबानी, थैंक यू वेरी मच, दुआ में याद रखें। तो बाकी कुछ लोगों के अब कमेंट आ रहे हैं। ठीक है जोगिंदर साहब, मेडिकल माफिया से बचना चाहिए, बिल्कुल सही कहा। तो बहरहाल अब तो देखें, जब मैं आज से 9-10 साल पहले जब मैं प्रोग्राम करता था, और उस वक्त जब मैं इस मेडिकल माफिया के खिलाफ बात करता था, तो लोग मुझसे लड़ना शुरू हो जाते थे। लेकिन अब लोग मेरे साथ खड़े हो जाते हैं, कहते हैं तुम ठीक कहते हो, ठीक है ना। तो चेंज आ रही है, हम चाहते हैं कि उस चेंज का हम भी हिस्सा हो, ठीक है ना। तो थोड़ा सा, वो कहते हैं थोड़ा सा खून हमारा भी गिर जाना चाहिए उसमें, उस जंग में। तो हम भी अपनी तरफ से जितनी खुदा ने हमें तौफीक दी है, हिम्मत दी है, ताकत दी है, तो वो हम कोशिश कर रहे हैं। और उसमें सबसे बड़ा जो एक हथियार है हमारे पास, वो है एजुकेट करना है लोगों को, उनको समझाना है, उनको तालीम देनी है, उनको लाइफस्टाइल में सर्टन चेंजेस करके, जैसे उन्होंने बीमारियों, जब आप बीमारी नहीं होंगे तो इस मेडिकल माफिया की जरूरत खत्म हो जाएगी। इनको पास तो हमने उसी वक्त जाना है ना जब हमें कोई तकलीफ होगी। जब हमें कोई तकलीफ ही नहीं होगी, हम क्यों जाएंगे, ठीक है ना। तो यानी मैं कोई अपनी बड़ाई करने के लिए बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं अब लास्ट वीक ही अपने दुबई ऑफिस में जो हमारी सेक्रेटरी हैं, वो बीमार थी, वो हर हफ्ते बीमार हो जाती हैं। तो मैं उनसे यही बात कर रहा था कि देखो, मेरा ख्याल है कि पिछले 20 सालों में मैंने एक भी छुट्टी नहीं की है बीमारी की वजह से, इतना बता देता हूँ आपको। और ऐसा होना भी नहीं चाहिए। ये जो जिस्म है ना, इसको बीमार नहीं होना चाहिए। अगर आप इसकी सारी जरूरतों का ख्याल रखेंगे तो ये बीमार होता ही नहीं, हो ही नहीं सकता। ये इस तरह से खुदा ने इसको बनाया, ठीक है। चलें, नेक्स्ट वीक मुलाकात होगी, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल।